अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीला के साथ तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं सैक्ड एम्प्लॉइज़ का जो मैटर हुआ, सुप्रीम कोर्ट में उसकी समाअत हुई। जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में अगरचे 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया गया था इस हवाले से और उसने समाअत करनी थी, ताहम जस्टिस सिजाद अली शाह जो है वो कराची से इस्लामाबाद नहीं पहुँच सके, तो जिसकी वजह से 5 रुकनी लार्जर बेंच की बजाय फिर से वही पुराना 3 रुकनी बेंच जो है वो बैठा। और जस्टिस उमर अता बंदियाल जब जो ही कोर्ट में आया तो उन्होंने पहला ही यही कहा कि हम माजरत खां हैं क्योंकि इस केस की समाअत जो है वो 5 रुकनी लार्जर बेंच ने करनी थी, लेकिन हमारे एक मोअज़्ज़ज़ जज साहब जो है उनकी अदम मौजूदगी की वजह से अब इस केस की समाअत जो है वो हम नहीं कर पा रहे। ताहम उन्होंने कहा कि चूँकि ये केस अर्जेंट बेसिस पे है और हम इसको जल्द इसको निपटाना चाहते हैं क्योंकि 16,000 मुलाजमीन इस केस से वाबस्ता हैं, तो इसी वजह से उन्होंने कहा कि हम ये चाहते हैं कि जिन वकला ने अभी तक अपनी मरूज़ात जमा नहीं कराई और जिन्होंने अपने स्नाप्सिस जमा नहीं कराई या जिन्होंने जवाबात जमा नहीं कराए वो अपने अपने जवाबात जो है इस में जमा करा दें, ताकि जब इस केस की नेक्स्ट समाअत हो तो हम उन जवाबात को जो है वो देख कर कोई ना कोई फ़ैसला कर सके। और इसके साथ साथ जो है वो जस्टिस उमर अता बंदियाल का ये पूछना था कि चूँकि वफाक ने इस केस के अंदर नज़रसानी दरख्वास्त दायर की हुई है, आप हमें ये बता दें कि क्या कोई ऐसा भी पार्टी ऐसा भी कोई फरीक है जो इस नज़रसानी की मुखालफत कर रहा है, क्योंकि नज़रसानी का जो स्कोप होता है वो बहुत महदूद होता है और नज़रसानी केस में बहुत ही कम ऐसा होता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने ही फैसले को जो है वो कलअदम करार दे। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि आप हमें बता दें क्या कोई है ऐसा फरीक या ऐसा दरख्वास्त गुजार जो मतलब है कि इसको मुखालफत कर रहा है। तो इस पर OGDCL के वकील वो अदालत में खड़े हुए और उनका ये कहना था कि मैं बतौर इदारा OGDCL जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है एम्प्लॉइज़ को सैक करने वाली, मैं उसके साथ हम स्टैंड करते हैं। ताहम उन्होंने ये भी कहा कि चूँकि OGDCL जो है वो वफाक के मातहत है, तो वफाक की जानिब से अटारनी जनरल जो है वो नरसानी की हिमायत कर चुके हैं और ये दरख्वास्त भी नरसानी की वफाक की जानिब से भी दायर की गई है। तो इस वजह से जो वफाक का फ़ैसला होगा हम उसके साथ ही होंगे। उसके साथ साथ जो है दूसरे वकील अभी पेश हुए और उन इफ्तिखार दुरानी उनका ये कहना था कि मैं जो है इस जजमेंट के जो लिमिटेड चीज़ें हैं उस से जो है वो उस हवाले से मैं उनकी हिमायत करता हूँ। ताहम जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि चूँकि हमारे पास लिमिटेड स्कोप है, तो बहरहाल उन्होंने कहा कि ओवरऑल हमें ये नज़र आ रहा है कि नज़रसानी की मुखालफत जो है वो कोई शख्स नहीं कर रहा या कोई फरीक या कोई पार्टी नहीं कर रही। ताहम उसके फैसलों पे कुछ पॉइंट्स होंगे जिन पर इतराज़ हो सकता है। तो इसके साथ साथ उन्होंने तमाम वकला को कहा कि आप अपनी मरूज़ात जो है वो जमा करें, लेकिन इसके साथ साथ एक अहम ऑब्जर्वेशन दी गई जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन की जानिब से, क्योंकि आज इस नरसानी केस के अंदर अटारनी जनरल जो है वो पेश नहीं हुए और एडिशनल अटारनी जनरल साजिद इलियास भट्टी पेश हुए, तो उनका ये कहना था कि हम जो है चाहते हैं कि ये मुलाजिम जो है वो जल्द से जल्द रिस्टोर हो जाए और वफाकी हुकूमत का भी यही मौक़िफ़ है। तो इस पर जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन का ये कहना था कि जब ये सैक्ड एम्प्लॉइज़ वाला केस लगा हुआ था तो उस वक्त भी आप वफाक की जानिब से पेश हुए थे और आपने उस वक्त कहा था कि इन सैक्ड एम्प्लॉइज़ कि आपने मुखालफत की थी, तो अब आप अपना स्टैंड कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि आप अटारनी जनरल की जानिब से और वफाकी हुकूमत की जानिब से वाज़ेह हिदायत हैं, तो इसी वजह से हम सैक्ड एम्प्लॉइज़ को दोबारा रिस्टोर उनकी दोबारा बहाली चाहते हैं और इस वजह से सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से जल्द फ़ैसला करे। ताहम जस्टिस उमर अता बंदियाल के कहना था कि कल या फिर हम परसों इस समाअत को मुलतवी कर देते हैं। बाद अदालत ने समाअत 1 दिसंबर तक मुलतवी कर दी और तमाम वकला को हिदायत की है कि वो इस हवाले से जो भी उनकी मरूज़ात हैं, जो भी जवाबात हैं, वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दें। और साथ ही रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को भी ये हिदायत की है कि सैक्ड एम्प्लॉइज़ से मुतल्लिक़ कोई भी दरख्वास्त आती है तो उसको फ़ौरन नंबर लगाया जाए और इंटरटेन करके बेंच के रूबरू जो है वो लगाया जाए। तो ये तो कोर्ट की ओवरऑल समाअत थी जो मैंने आपको बताई, और अब 1 दिसंबर को 5 रुकनी लार्जर बेंच जो है जो तश्कील दिया गया था वही बैठेगा और इस हवाले से समाअत करेगा। लेकिन मैं इस केस की आपको एक पस मंज़र या बैकग्राउंड बता दूं कि जस्टिस मुशीर आलम ने जो है वो ये फ़ैसला दिया था और उन्होंने ये फ़ैसला तकरीबन 20 से 22 महीने इस फ़ैसले को महफूज रखा और फिर अपनी रिटायरमेंट के वक्त उन्होंने ये फ़ैसला दिया और इस एक सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की वजह से पाकिस्तान के 72 इदारों से तकरीबन 16,000 मुलाजमीन जो हैं वो अपनी नौकरियों से चले गए। और आप मेरे बैक पे देख भी सकते हैं किस तरीके से इस समाअत के मौके के ऊपर सैकड़ों मुलाजमीन यहाँ पर आए इशारा दस्तूर के ऊपर खड़े हैं और वो अपना इंसाफ चाहते हैं। और इसके साथ साथ
جب ملازمین نے یہ خبر سنی کہ ان کو سیک کر دیا گیا اور پھر اداروں کی جانب سے ان کو نکالا جا رہا تھا، تو اس حوالے سے 5 سے 7 ایسے واقعات بھی ہو چکے ہیں کہ جن میں سرکاری ملازمین کو جو سیکڈ ہوئے ان کو ہارٹ اٹیک بھی ہوا اور کچھ نے خودکشیاں بھی کر لیں، کیونکہ یہ ایک انسانی جو ہے ہیومینٹیرین بیسس کے اوپر یہ معاملہ جو ہے وہ وفاقی حکومت نے پھر ٹیک اپ کیا، اور پھر اٹارنی جنرل نے بھی جو سپریم کورٹ کو آگاہ کیا تو اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگرچہ لیگل اور قانونی پوائنٹس اپنی جگہ پہ، لیکن انسانی بنیادوں کے اوپر بھی وفاقی حکومت یہ چاہتی ہے کہ ان ملازمین کو دوبارہ اپنی نوکریوں کے اوپر بھیجا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو انسانی بنیادوں کے ساتھ جو اس پورے کیس کے اندر جو لیگل پوائنٹس رہ گئے تھے وہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ لیگل پوائنٹس کیا تھے۔ وہ یہ تھا کہ جسٹس مشیر عالم والے بینچ نے جب ان ملازمین کو سیک کیا، ان ملازمین کو نوکری سے برطرف کرنے کے احکامات جاری کیے، تو اس وقت ان ملازمین کو، یہ چونکہ متاثرہ فریق ہیں اور 16,000 ملازمین ہیں، ان کا نہ کوئی وکیل پیش ہوا نہ ان کو سنا گیا۔ یہ سپریم کورٹ کے اپنے فیصلوں کی خلاف ورزی ہے اور قواعد کی بھی خلاف ورزی ہے کہ جب آپ متاثرہ پارٹی کو سن ہی نہیں رہے تو پھر آپ اس کے خلاف کیسے فیصلہ دے سکتے ہیں۔ ایک پوائنٹ یہ ہو گیا قانونی نقطہ۔ دوسرا قانونی نقطہ یہ تھا کہ جس طرح کے معاملات جب بھی ہوتے ہیں تو اس میں وفاق کو بھی سنا جاتا ہے اور پھر ایڈوکیٹ جنرلز جو ہوتے ہیں جو تمام صوبوں کے، ان کو بھی سنا جاتا ہے۔ تاہم سپریم کورٹ نے نہ ہی وفاقی حکومت کو سنا اور نہ ہی اس وقت اٹارنی جنرل کا موقف لیا، نہ ایڈوکیٹ جنرل کا موقف لیا، اور ان کا موقف لیے بغیر ان کو جو ہے وہ ایک ہی قلم سے، ایک ہی فیصلے سے 16,000 ملازمین کو نوکریوں سے جو ہے وہ برخاست کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جو ٹیکنیکل پوائنٹس، ٹیکنیکل خلا موجود ہے اس فیصلے کے اندر، تو اسی وجہ سے انسانی بنیادوں کے اوپر اور پھر ان قانونی خلا کی وجہ سے ہمیں یہی نظر آ رہا ہے، اور شاید کورٹ کی بھی یہ اٹیمپٹ ہے جس وجہ سے کورٹ نے لارجر بینچ تشکیل دیا کہ ان ملازمین کو جو ہے وہ بحال کیا جائے۔ اب ان ملازمین کی سپریم کورٹ کے اندر مخالفت کرنے والا کوئی نہیں، صرف ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے۔ وہ ٹیکنیکل پوائنٹ یہ ہے کہ جو ریگولر امپلائیز تھے ان کی سینیارٹی جو ہے وہ متاثر ہونے کا خدشہ ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے ان ریگولر امپلائیز کی سینیارٹی کے ایشو کے اوپر ہی یہ فیصلہ دیتے ہوئے 16,000 ملازمین کو نوکریوں سے برطرف کیا تھا۔ تاہم میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ ایک سرکاری ادارہ APP وہاں پہ آپ چلے جائیں تو انہوں نے اس ادارے نے خود ہی ایک میکانزم ترتیب دے دیا تھا کہ سیکڈ امپلائیز جو تھے اور جو ریگولر امپلائیز تھے ان کا ایک میکانزم ترتیب دے دیا کہ جو ریگولر امپلائیز ہیں ان کی سینیارٹی متاثر نہ ہو۔ تو یہ ایک ادارہ جاتی معاملات ہیں، تو کوئی بھی ادارہ اس حوالے سے اپنا میکانزم طے کر سکتا ہے۔ تاہم کورٹ کے اندر جب یہ ایشو آیا اس نرسانی کیس کے اندر تو اس وقت بھی اٹارنی جنرل نے یہ کہا کہ جن کی بھی سینیارٹی متاثر ہوگی تو ان کی بھی ہم وکالت کریں گے، اور ہم کوئی ایسا میکانزم لے کے آئیں گے کہ تمام فریق جو ہیں وہ اس فیصلے سے جو ہے یا ان کی جو دوبارہ ریسٹوریشن کا فیصلہ ہے اس سے تمام فریقین مطمئن ہوں، تب بھی ایسا ہو پائے گا۔ تو اس حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن اور وفاقی حکومت جو ہے جو دوسرے متاثرہ فریق ہوں گے، یعنی کہ جن کی سینیارٹی متاثر ہونے کا اندیشہ ہے، اس حوالے سے بھی ہم کوئی ایسا میکانزم طے کر لیں گے تاکہ کسی کی بھی جو ہے حق تلفی نہ ہو سکے۔ تو یہ ڈیٹیلز تھیں میں نے آپ کو بتائیں، اور جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ۔ انشاءاللہ پھر ایک نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔